अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। ज़ाहिर है जब हम कोई आप तक ख़बर देते हैं तो अपनी तरफ से कोशिश ये होती है कि मुसद्दिक़ा इत्तलात की बुनियाद पर हों और टू द बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज एंड आवर इन्फॉर्मेशन हों। और अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने एक बहुत इज़्ज़त रखी और एक बहुत अहम और बहुत बड़ी जो हमारी इत्तला थी वो दुरुस्त साबित हुई, जो कि हमने काफ़ी कुछ रोज़ पहले से प्रीएम्प्ट करके आप तक पहुँचाई थी कि क्या तहरीक चलेगी या नहीं चलेगी, तहरीक का क्या अंजाम होगा। तहरीक जो था, इरादा था कि 5 अगस्त तक तहरीक अपने पिनिकल पर, अपने उरूज पर पहुंच जाएगी, लेकिन शुरुआत उसकी 5 अगस्त को होगी। और इस हफ्ते जो आज के रोज़ हफ्ता एंड हो रहा है, कल मंडे को अगला हफ्ता शुरू हो रहा है, इस हफ्ते खान साहब की तो हिदायत ये थी कि पूरा लाए अमल आ जाएगा, पूरा एक कॉन्क्रीट प्लान आ जाएगा। लाए अमल आएगा या नहीं आएगा, ये बहरहाल हमने अपनी नाक़िस राय और सिर्फ मुसद्दिक़ा इत्तलात की बुनियाद पर आप तक ये बात पहले पहुंचाई थी। और डेट वाइज ये देखते चलिएगा, मैं आपके सामने बड़ा हम्बली ये चीज़ प्रेजेंट करना हूँ कि किन तारीख़ों पे हमने ये एक चीज़ अपनी इत्तलात की बुनियाद पर प्रीएम्प्ट की थी और कल बिल आखिर ये सच साबित हुई है। देखते चलिएगा। एहतजाज का कहकर तारीख़ पे तारीख़ दी गई है, तो इसलिए ये बात बताना ज़रूरी थी कि अब भी एहतजाज होगा, ये एक नई तारीख़ आ जाएगी। 5 अगस्त को एहतजाज, अभी तक यही इस हवाले से फीलर्स तो मौजूद हैं, लेकिन कोई हतमी ऐलान, बाज़ाब्ता ऐलान नहीं है। क्या अगस्त में भी कोई ये जो तारीख़ है इस दफ़ा इस तारीख़ को पूरा करेगी पीटीआई? मैं नहीं समझती, मुझे नहीं लगता कि अगस्त में भी ये लोग निकलेंगे। 90 दिन के बाद 91 दिन या तो हम नहीं या फिर तुम नहीं, बहुत हो गया है। अब हमने इतना सारा कुछ देख के फैसला किया है और कल 90 दिन की एक अनाउंसमेंट की है, क्योंकि इमरान खान साहब हमेशा तब्दीली के हवाले से 90 दिन का कहा करते थे। जी नाज़रीन, ये हालात व वाक़यात आपके सामने हैं। हमने बर वक्त आप तक ये मुसद्दिक़ा इत्तलात की बुनियाद पर ये बात पहुँचाई थी कि इस दफ़ा भी तारीख़ पे तारीख़ का सिलसिला जारी रहेगा और कोई तहरीक आगे नहीं बढ़ पाएगी। और कल वाक़तन गंडापुर साहब ने 90 दिन, कहाँ पर 5 अगस्त की बात थी और कहाँ 90 दिन, 5 अगस्त जो है वो खिंच के एक रबर बैंड की तरह 90 दिन तक पहुँच चुके हैं। ये बात हमारी बहरहाल अल्लाह का शुक्र है कि ये दुरुस्त साबित हुई। और इस पे जो तनकीद का अंबार है जो कि पीटीआई की क़यादत की तरफ लग पड़ा है, उसको एक तरह से हम आज थोड़ा सा देखते चलते हैं कि जो तहरीक थी कि जी आर या पार और 90 दिन के हवाले और वो अहवाल वो तमाम हमारे सामने हैं। सलमान अकरम राजा साहब, अब आलिया हमजा मलिक साहिबा जो कि चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं पंजाब की, और इसमें कोई गलत बात नहीं होगी कि उनकी जब से वो रिहा हुई हैं और जब से वो जेल से बाहर हैं, तब से उन्होंने अपनी पार्टी के लेवल पर बहुत एक तरह से अहम काम किया है अपनी पार्टी को मुतहर्रिक करने में। बल्कि कई लोग उनके पार्टी के ये कहते हैं कि जो दीगर पंजाब की क़यादत है वो बिल्कुल नज़र नहीं आती, वो सिरे से गायब रहती है। लेकिन आलिया साहिबा जो हैं वो काफ़ी फोर फ्रंट पर आकर उन्होंने फिर भी, जबकि वो इतनी तवील जेल गुजार के आएंगी, लेकिन उसके बावजूद भी वो बहुत अपने हद तक एक काम कर रही हैं जितना वो अपने उस पर कर सकती हैं। वो भी ये सवालात उठाती हुई नज़र आती हैं। ये ट्वीट आप तमाम मुलाहिज़ा कर रहे हैं, मैं पढ़ भी देती हूँ। वैसे तो क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब ने कहा था पहले, बल्कि सलमान अकरम राजा साहब का शॉर्ट सुनाते हैं कि उन्होंने जो दावा किया और वो जो दावा था वो क्या, उसका खरा जवाब दिया आलिया हमजा मलिक साहिबा ने। सलमान अकरम राजा साहब, सेक्रेटरी जनरल पीटीआई, उनका दावा सुनिएगा। आलिया हमजा बीबी के आज और प्रोग्राम थे, उन्होंने एक अपना प्रोग्राम मुरतब किया हुआ है पूरे पंजाब के। आज वो दौरे पर हैं। मैंने उनसे गुजारिश जरूर की थी कि अगर हो सके तो वो आएं, लेकिन वो अहम कामों में मशगूल हैं। ऐसा नहीं है कि वो किसी नाराजगी की वजह से नहीं आएंगे, उनको बुलाया नहीं गया। अहम कामों में मशगूल, वो अहम काम क्या थे? आलिया हमजा मलिक साहिबा की खुद ज़बानी सुनिए। आलिया हमजा मलिक साहिबा अपनी ट्वीट में कहती हैं, वैसे तो मेरे तक पहुंचने वाली कुछ इत्तलात के मुताबिक मैं पिछले 2 दिन से बहुत मसरूफ़ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। और कोई रोशनी डालेगा? वज़ीर आज़म खान की रिहाई के लिए लाए अमल का कल या आज ऐलान हुआ है। तहरीक कहाँ से कहाँ कैसे चली गई, कहाँ से और कैसे चली गई? 5 अगस्त के मुकाबले 90 दिन का प्लान कहाँ से आया है? अगर आप में से किसी को नज़र से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई कर दें। फोकस और निशाना सिर्फ वज़ीर आज़म खान की रिहाई, नारा सिर्फ एक ही है, डट जाओ या हट जाओ, और डट जाओ हुसैन के इनकार की तरह। मतलब वो अस खुद ये बताती हुई नज़र आती हैं कि उनको भी पता नहीं है कि उनकी कौन सी वो मसरूफियात थी जिनकी वजह से उनको इस इजलास में नहीं बुलाया गया। और जो तनकीद का अंबार है वो बहरहाल सबके सामने है। और एक बड़ा अहम मामला नज़र आता है, वो है कि JUI और PTI कहाँ पर 26वीं तरमीम के बाद ये दोनों जमातें
اتنے قریب آ چکے تھے کہ دونوں کہتے تھے، ایک طرف پی ٹی آئی والے کہتے تھے کہ وہ جو ہم مولانا صاحب کو ایک جو ڈیزل کہہ کے مخاطب کرتے تھے وہ تو صرف سیاسی بیانات تھے، دوسری طرف مولانا صاحب کے لوگ کہتے تھے، حافظ عبداللہ صاحب کہہ چکے ہیں، اتنے نظریاتی جے یو آئی کے وہ رہنما ہیں، وہ تو کہہ چکے ہیں کہ جو ہم ان کو کہتے تھے یہودی ایجنٹ، یہ بھی سیاسی بیان تھا۔ تمام نے اپنی اتنی تیر کی طرح چبھنے والی تنقید کو سیاسی بیان کہہ کر اپنا جو ہے وہ دامن بچا لیا تھا اور بہت قریب ترین آ گئے تھے دونوں جماعتیں۔ وہ اب اتنی دور ہو گئی ہیں کہ جس کی کوئی انتہا سمجھ نہیں آتی۔ سن لیجئے گا کہ کس قدر دوریاں بڑھ چکی ہیں کہ اب تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جے یو آئی جو ہے وہ پس پردہ حکومت کے ساتھ سینٹ کے معاملے پہ تو ویسے بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ باقاعدہ بیٹھک لگ چکی ہے جے یو آئی کی، اور یہ پوری بیٹھک آبویسلی پی ٹی آئی کے پورے جو الائنس ہے ان کے خلاف ہے کہ سینٹ میں ان کو کس طرح سے مات دی جائے۔ باضابطہ طور پر جے یو آئی اس کا حصہ ہے۔ گویا یہ کہ مولانا صاحب کہتے ہیں ابھی ہم خواہاں ہیں کہ اندر سے تبدیلی آئے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کی جو گورنمنٹ ہے تبدیل ہو جائے۔ اب اس حد تک نوبت آ چکی ہے اور اس حد تک دونوں جماعتیں آپس میں گتھم گتھا ہیں۔ کسی طرح کے اتحاد کی تو دور دور تک کوئی بات نہیں، بلکہ مولانا صاحب جو ہیں وہ یہ خواہاں ہیں کہ کسی طرح سے اندرونی طور پر پی ٹی آئی میں تبدیلی آ جائے۔ مولانا صاحب کی بات بھی سن لیں اور گنڈا پور صاحب پھر پلٹ کے جو ان کو چیلنج آیا ہے وہ سن لیں۔ پہلے چلائیے گا مولانا فضل الرحمان کی بات۔ میری ترجیح یہ ہو کہ تبدیلی آئے صوبے میں، لیکن اگر پی ٹی آئی اکثریت میں ہے تو پی ٹی آئی کے اکثریت کے اندر ہی آئے، وہی لوگ اپنی تبدیلی جو ہے صوبائی حکومت کے لیے آئیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ ہمارا یقین ہے کہ ہمارے صوبے کی اکثریت جعلی ہے، دھاندلی کی پیداوار ہے، سیاسی کشمکش کا متحمل صوبہ شاید نہ ہو، تو اگر ان کے اپنی پارٹی کے اندر تبدیلی آتی ہے تو وہ زیادہ مناسب ہوگا۔ بتائیں جی، تبدیلی کے خواہاں ہیں اب مولانا فضل الرحمان صاحب، اسی پی ٹی آئی کے جس کے ابھی بہت قریب ترین جس کے ساتھ تھے، اب کہتے ہیں ان کی حکومت ہی تبدیل ہو جائے، اور وزیر اعلیٰ گنڈا پور صاحب ان کو کیا پلٹ وار جوابی وار کرتے ہیں وہ بھی سن لیں۔ پختونخوا میں جعلی مینڈیٹ ہے، میں اس کو چیلنج کرتا ہوں کہ فارم 45 کھلواتے ہیں پورے صوبے میں، اس کے 3 لوگوں کے علاوہ اس کے سارے فارم 47 ہیں، یہ خود فارم 47 ہے۔ اور میں یہی بتانا چاہتا ہوں پوری قوم کو کہ مولانا صاحب اندر سے ابھی بھی ملا ہوا ہے، اور یہ جو باتیں کر رہا ہے وہ مولانا صاحب میں تیری اوقات دیکھنا چاہتا ہوں، تو آ تکڑا ہو جا، تو آگے گرا لے، تیری تکلیف کا مجھے اندازہ ہے۔ مولانا صاحب کہتے ہیں نا جعلی مینڈیٹ ہے، میں ابھی آج پھر چیلنج کرتا ہوں مولانا صاحب، آپ کو پہلے میں نے ہرایا غیر موجودگی میں، پھر میرے بھائی نے ہرایا، آج یہ تمہیں چیلنج ہے، ہر پولنگ پہ کیمرہ میں لگاؤں گا، پیسے میں لگاؤں گا، میرا بھائی استعفیٰ دے گا، تو اور میرا بھائی الیکشن لڑیں گے، تو جیت گیا میں سیاست چھوڑ دوں گا، تو سیاست چھوڑے گا۔ جی ناظرین، تو تڑاک سے مخاطب کیا جا رہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو، تو اب یہ اتحاد کی حالت زار ہے جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے درمیان۔ اس کے اوپر تمام معاملے پر غور و خوض کریں گے، اور کیا حکومت اپنے آپ کو بہت تگڑا سمجھ رہی ہے کہ اب تو جتنی جو تحریک ہمارے خلاف چلنی تھی وہ آپس میں ہی گتھم گتھا ہے، تو کہاں گئی تحریک؟ حکومت جو ہے وہ بڑا اپنے آپ کو کانفیڈنس کیا اس پہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بہت کانفیڈنٹ ہیں، یا پھر پی ٹی آئی کے جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ جب تبدیلی آئے گی اور جہاں سے آئے گی یہ تھریٹ حکومت کو ابھی بھی کچھ اپنے لیے خطرے کی گھنٹی معلوم ہوتا ہے؟ یہ سوال بہرحال حکومت سے بھی کرنا ضروری ہے۔ بریک پہ مجھے کہا جا رہا ہے جانے کا، واپس آتے ہیں۔